आप सब पर सलाम थी। मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मामले के ऊपर बहुत सारी चहमगोइयाँ हैं, बहुत सारे इबहम हैं, अंदरूनी तनाज़ात का वो शिकार हैं। और आर्मी चीफ को कौम का बाप करार देने का मामला जो है, ये शहरियार अफरीदी साहब को क्या ये बयान देना महंगा पड़ा है। क्योंकि आज जो इद्दत निकाह केस की समाअत थी, उसमें जब वक्फा हुआ तो वक्फे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक नौजवान वकील थे। उन्होंने शहरियार अफरीदी साहब को मुखातिब किया और उन्होंने कहा कि मेरी राय है कि आप आर्मी चीफ को कौम का बाप कहने का बयान जो है वो वापस लें। जिस पर शहरियार अफरीदी साहब जो हैं वो गुस्से में वकील को कहते हैं कि शट योर माउथ। और बाद में वो नौजवान वकील साहब भी तैश में आते हैं और रद्द अमल देते हुए कहते हैं कि वो कौम का बाप नहीं है, आपको शौक है तो आपका होगा। शहरियार अफरीदी और नौजवान के दरमियान गर्मा गर्मी जब बढ़ी तो वहाँ पे जो लॉयर्स थे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मैनेजमेंट थी, उसने इस मामले को रफा दफा करवाया। शहरियार अफरीदी के साथियों ने वकील को निकालने की कोशिश की तो अदालत में मौजूद आमिर डोगर और अब्दुल समद याकूब जो हैं, उन्होंने नौजवान वकील को बाहर भेजने से मना कर दिया। तो यूं बज़ाहिर ये लगता है कि माजी करीब में, ये पिछले हफ्ते में हमने देखा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ रहनुमाओं के बयानात को लेकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अंदरूनी खलफशार का शिकार दिखाई देती है। तो उस पर बहुत सारे लोगों की राय ये है, बहुत सारे उनके रहनुमाओं की राय ये है कि जो पार्टी के साथ भी लॉयल हैं, जो खान के साथ भी लॉयल हैं, जो कारकुनान के साथ भी लॉयल हैं, उनकी राय ये है कि इस तरह के बयानात से गुरेज करना चाहिए। लेकिन आप तहकीकाती सहाफत करने वाले को रोक नहीं सकते, वो तो रिपोर्ट करेगा। हम माजी में चीज़ें भी रिपोर्ट करते आए, हम ये भी चीज़ें रिपोर्ट कर रहे हैं, उसमें से बेहतरी का अंसर तो आपको निकालना है। शहरियार अफरीदी साहब ने बैनुल अक़वामी एक जरीदे को बताया कि पार्टी के अंदर इख्तलाफात से मुतालिक जिस तरह लोगों ने कहानियां बनाई हुई हैं, ये दुरुस्त नहीं है। उनके मुताबिक राय का इख्तलाफ अपनी जगह पे है, मगर पार्टी में किसी किस्म की कोई ग्रुपिंग या तकसीम नहीं पाई जाती। ये बयान शहरियार अफरीदी साहब ने आज के वाक़े से पहले दिया है। शहरियार अफरीदी साहब ने कहा है कि ये इख्तलाफ ऐसे ही है जैसे किसी घर में बेहतरी के लिए होता है। और उनके मुताबिक जुमेरात को अडियाला जेल के बाहर एक दूसरे से मिले, खूब गपशप भी की। पार्लियामेंट में अपनी तकरीर में उन्होंने इस्तीफे की बात नहीं की, बल्कि ये कहा कि मेरी आखिरी तकरीर हो सकती है। तो शहरियार अफरीदी साहब के मुताबिक वो पार्टी रहनुमाओं से मुनज़्ज़म जिद्दोजहद की दरख्वास्त कर रहे थे ताकि खान साहब की रिहाई को आसान बनाया जा सके। और उनके मुताबिक हमने तो बस ये कहा कि कमर कस लें और बस मार्के के लिए तैयार हो जाएं। तो शहरियार अफरीदी साहब के मुताबिक ये इख्तलाफ राय इस हद तक था कि हम सब रहनुमाओं को ये बावर करवा सकें कि हम पार्टी की रीच आउट यानी दायरा असर को बढ़ाएं, और जो लोग इससे नाराज हैं उन्हें भी मनाया जाए, क्योंकि पार्टी तो मुशावरत से ही चलती है। अब जो लोग नाराज हैं उसमें कितने लोग जो हैं जिनको शामिल किया जा सकता है, क्योंकि शेर अफजल खान मरवत का जो बयान मंजर आम पे आया, इस पे तो तहम्मुल मिजाज सियासतदान अली मोहम्मद खान साहब को भी जवाब देना पड़ गया। फवाद चौधरी साहब से मुतल्लिक सवाल पे शहरियार अफरीदी साहब कहते हैं कि सब लोग हमारे लिए काबिल एहतराम है और किसी की भी पार्टी में वापसी से मुतल्लिक हतमी फैसला जो है वो इमरान खान ही करेंगे। बादियों नज़र में जब भी ये हर पार्टी के अंदर होता है कि जब पार्टी का लीडर जो है उस तक रसाई तमाम लोगों की ना हो तो पार्टी के अंदर एक खलीज वाजे होती है, एक रिफ्ट दिखाई देता है। लेकिन उस पर ओवरकम वो सिर्फ और सिर्फ अमीर ही कर सकता है पार्टी का। क्योंकि हमने ये देखा कि जब नवाज शरीफ साहब बैरून मुल्क मुकीम थे तो पार्टी के अंदर बेशुमार धड़ेबंदियां देखी, अब भी मौजूद हैं, लेकिन अब भी जो मौजूद है उसमें ज्यादा बड़ा जो धड़ा है वो मियां नवाज शरीफ साहब का है, क्योंकि वो मुल्क के अंदर मौजूद है। अब अगर जेल से इमरान खान साहब अपनी पार्टी में पैदा होने वाले इख्तलाफात दूर करना चाहें तो उनके लिए पहली शर्त तो यही है कि वो जब जिससे मिलना चाहें वो मुलाकात हो जाए। लेकिन बज़ाहिर इसके इम्कानात दिखाई नहीं देते, क्योंकि खान साहब अपने मुंह से भी ये एतराफ़ कर चुके हैं। जो उन्होंने जेल में केस के दौरान सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि अडियाला जेल के अंदर बैठे हुए कुछ लोग जो हैं वो सारा निज़ाम चला रहे हैं, हालांकि उनका ताल्लुक अडियाला जेल से नहीं है। उन्होंने कहा कि यही कुछ सुप्रीम कोर्ट में अपने एक मुकदमे की पेशी के दौरान भी मैंने कहा था। तो खान साहब ने सहाफ़ियों को ये बताया कि मेरी टीम जो थी वो मुझसे मुलाकात के लिए आई थी। ये उन्होंने जुमे के दिन ये बात की, यानी आज से 3 दिन पहले। तो उन्होंने कहा कि वो आई जुमेरात को मुझसे मिलने के लिए, लेकिन 3 घंटे तक वो अडियाला जेल के बाहर रही और मैं अंदर उनका इंतजार कर रहा। उन्होंने कहा कि कल मुझे अगर अपनी टीम से मुलाकात की इजाज़त नहीं दी गई, अगर मुलाकात होती तो मैं उनके इख्तलाफात ख़त्म करवा देता। तो यानी खान साहब को ये मालूम है कि इख्तलाफात मौजूद हैं, लेकिन वो इख्तलाफात के लिए बहुत सारे रहनुमाओं को ये है कि ये सिर्फ मिलने जाते हैं, ये गलत रिपोर्टिंग करते हैं खान साहब को। अब वो किस तरीके से दूर होंगे? जुमेरात को इमरान खान से मुलाकात के लिए जाने वाले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के इंतजामिया ने जेल के अंदर मुलाकात की इजाज़त नहीं दी थी, जिनमें उमर अयूब साहब भी थे, शानदाना गुलजार साहिबा भी थी, शिबली फराज साहब भी थे, रऊफ हसन साहब भी थे, फिरदौस शमीम नकवी साहब भी थे, शहरियार अफरीदी समेत दीगर रहनुमा उसके अंदर मौजूद थे। लेकिन ये मेन टियर लीडरशिप थी। अब अली मोहम्मद खान साहब ने
یہ کہا کہ خان صاحب نے جمعے کو صاف ہدایات دیں کہ میڈیا پر آ کر کوئی بھی ایک دوسرے کے خلاف بیان نہ دے۔ علی محمد خان کے مطابق یہ معاملہ اب طے ہو چکا ہے اور یہ بھی واضح ہو چکا ہے کہ پارٹی میں کوئی گروپ یا فارورڈ بلاک نہیں ہے۔ ان کے مطابق خان صاحب نے یہ بتایا کہ اگر کسی کو کوئی اعتراض ہے بھی تو وہ پارٹی کے اندر جو متعلقہ فارم ہے اس پہ اظہار کرے۔ ہم نے یہ بارہا مواقعوں کے اوپر بتایا کہ جو رفٹ ہے وہ پارٹی کی آپ سینٹرل کمیٹی کے اندر بیٹھ کے بات کریں، جو مین کمیٹی ہے، کور کمیٹی ہے، اس کے اندر بیٹھ کے اس کا اظہار کریں نا۔ اب ببانگے دوہل اگر آ کے آپ باتیں کرنے لگیں گے تو اس کا امپیکٹ آپ کی پارٹی کے اندر پڑے گا۔ عمران خان نے پارٹی کے اندر اختلافات دور کرانے میں جو کردار ادا کیا ہے، کیا وہ اس میں کامیاب ہو جائیں گے؟ کیونکہ خان صاحب بہت مقبول ہیں اور خان صاحب اگر کوئی بات کریں گے تو مان بھی لی جائے گی۔ شیر افضل مروت بہت مشہور ہو گئے تھے، لیکن جب خان صاحب نے انہیں کنارہ کش کیا تو پھر وہ حقیقت میں کنارے پہ چلے گئے، سائیڈ لائن ہوئے پڑے۔ خان صاحب پہ اب ان اختلافات کو دور کرانے سے متعلق کسی کا کوئی دباؤ نہیں ہے، ان پہ کارکن کی رائے کا دباؤ ضرور ہوگا۔ باقی جو بھی وہ فیصلہ کریں گے کارکنان تو مان لیتے ہیں، بے شمار جگہوں کے اوپر کارکنان نے مانا ہے، لیکن شیر افضل خان مروت نے جس طریقے سے کہا کہ میری سیلف ریسپیکٹ جو تھی اس کو مجروح کیا گیا اور مجھے خان سے یہ امید نہیں تھی، اور علی محمد خان صاحب نے جواباً انہیں جو کہا ہے، اس سے پارٹی کے دیگر رہنماؤں کے درمیان کیا اثر جائے گا؟ عمران خان کے لیے پارٹی کے اندر پائے جانے والے اختلافات کو دور کرانا آسان کیا ہے یا نہیں ہے؟ مجبوری میں وہ ساتھ لے کے چلیں گے کہ اگر پارٹی میں دراڑ پیدا نہ ہو؟ ماضی میں بھی بہت سے لوگوں کو لے کے چلے، پھر جب وہ باہر گئے تو خان صاحب نے کئی لوگوں پہ کہا کہ مجھے یہ اچھا لگا ان کا پارٹی کو چھوڑ کے جانا۔ تو خان صاحب کے لیے کیا یہ بہت بڑی فکر ہے؟ کیونکہ الیکشن کے بعد ایک بوم دیکھنے میں آیا پاکستان تحریک انصاف میں اور ابھی بھی موجود ہے، لیکن لوگ جو ہیں وہ باتیں کر کر کے تھک گئے۔ کچھ لوگ تو یہ بھی باتیں نہیں سننا اب چاہتے کہ خان کی رہائی کے لیے اقدامات اٹھانا شروع ہو چکے ہیں۔ لوگوں کو اب اس سے غرض نہیں رہی۔ جب آپ بار بار ایک ہی چیز کی گردان کرتے رہیں گے اور حقیقت سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہوگا، یا حقیقت جو ہے اگر اس سے تعلق ہوگا بھی تو حقیقت کو موڑنے والے اس کو موڑتے رہیں گے، تو لوگ اس سے پھر بیزار ہو جاتے ہیں۔ ایک وقت آتا ہے کہ لوگوں کی سماج جو ہے اس کو شغف نہیں ہوتا ایسی باتیں سننے سے۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ خان صاحب کے آنے تک یہ دراڑ کتنی مزید واضح ہوتی ہے۔ یہ تو ممکنہ بات ہے کہ خان صاحب کے آنے پہ یہ دراڑ جو ہے لوگ اس سے صرف نظر کر دیں گے، لوگ اس کو بھول جائیں گے۔ ان کو آنے پہ جو کارکنان ہوتے ہیں اس کو لیڈر کے آنے پہ خوشی ہوتی ہے، وہ ماضی کو بھول جاتا ہے کہ ماضی میں کس نے کیا بیان دیا، پارٹی کو کتنا نقصان پہنچا۔ اسے یہ ہوتا ہے کہ لیڈر آ چکا، اب لیڈر تمام معاملات کو ٹھیک کرے گا، لیکن لیڈر کے آنے تک، تمام معاملات کو ٹھیک کرنے تک کتنے لوگ اپنے معاملات کو خراب کر چکے ہوں گے؟ یہ ایک بنیادی سوال ہے۔ پارٹی کے اندر مضبوطی اگر دیکھنی ہو تو جس طریقے سے میاں نواز شریف صاحب گئے، اور جب وہ گئے تو پارٹی کے اندر فارورڈ بلاک بنا، 20 سے 21 لوگ سائیڈ لائن ہو گئے، 15 لوگ جو الیکٹڈ تھے وہ ایک طرف کو ہو گئے، لیکن میاں صاحب کے واپس آنے پہ وہی لوگ واپس پھر آئے اور انہوں نے گڑ گڑا کے یہ کہا کہ ہمیں پارٹی کے اندر شامل کر لیں، اور ایک شخصیت کے بارے میں تو یہ کہا کہ اسے باہر نکال دیں، یعنی یہاں تک کے الفاظ استعمال کیے گئے۔ لیکن پارٹی میاں نواز شریف کی حد تک مضبوط ہے، میاں شہباز شریف کی حد تک نہیں ہے۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف میں مختلف منظر نام ہے۔ پاکستان تحریک انصاف میں کوئی سیکنڈ لیڈر نہیں ہے، یعنی اگر یہ دیکھا جائے کہ میاں صاحب ہیں تو میاں صاحب کے بعد مریم نواز ہیں، مریم نواز کے بعد یا میاں صاحب کے بعد شہباز شریف ہیں اور اس کے بعد مریم نواز ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف میں ایسا کوئی نہیں ہے۔ جب تک خان ہے، خان کی بات کو لے کے کس حد تک مانا جاتا ہے، خان کس کس کو واپسی کی دعوت دیتا ہے، یہ کس کس کی پیشکش یا درخواست کو قبول کر لیتا ہے، تو یہ خان کے اوپر ڈیپینڈ ہے۔ لیکن اس میں یہ جو باتیں کرنے والے ہیں یہ اپنا نقصان اٹھائیں گے۔ اس سے آپ یہ دیکھیے کہ کیا آپ کی سیاست بہتر ہو رہی ہے، کیا آپ کے کارکنان کی مضبوطی ہو رہی ہے، کیا پاکستان کی مضبوطی ہو رہی ہے، کیا آئین کی بالادستی ہو رہی ہے، کیا قانون کے مطابق سب کچھ ہو رہا ہے؟ اور اگر یہ نہیں ہو رہا، صرف اور صرف آپ کا نقصان ہو رہا ہے، یا بیان بازی سے کچھ دنوں کے لیے ریٹنگ مل رہی ہے، مین سٹریم میں آ رہے ہیں اور پھر قصہ پارینہ بن جائیں گے، تو مین سٹریم میں آنے کا فائدہ کیا؟ سفر وہ ہے جو طویل ہو لیکن مستعدی سے وہ جاری رہے، یہ نہیں کہ 4 قدم اٹھائے، 4 پھلانگے اور پھر تھک ہار کے بیٹھ گئے۔ یہ آپ کو خود ایویلیویٹ کرنا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔